बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी, मैं भी बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। और यहाँ पे सबसे पहला काम जो है कि नाश्ता किया, उठने के बाद सबको नाश्ता करवाया। नाश्ते के बाद जो सबसे पहला काम ये होता है कि अपने किचन को साफ़ सुथरा कर लिया जाए और घर को साफ़ सुथरा कर लिया जाए, क्योंकि सफाई सुथराई का काम हो जाए तो एक तो ज़हनी आपको सेटिस्फेक्शन हो जाती है। ऐसा लगता है जैसे घर के सारे काम जो होते हैं ना वो आपने कर लिए हैं। इसलिए मैंने भी सबसे पहले यही 2 काम निपटाए हैं, किचन साफ़ करना है और बाहर की मैंने सफाई-सुथराई की है। और इसके साथ-साथ आपके मुझे बहुत सी सिस्टर्स के जो मैसेजेस आ रहे थे, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो अपलोड की थी जिसमें मैंने बताया था कि किस तरह से आप अपने एल्युमिनियम के बर्तन वगैरह जो है साफ़ कर सकते हैं। तो उसके लिए मैंने काले तेल का इस्तेमाल किया था। तो मुझे बहुत सी बहनें ये पूछ रही थी कि काला तेल क्या होता है? क्या ये कोई जला हुआ तेल होता है? या कोई पूछ रहे थे कि क्या ये कोई मोबिल ऑयल होता है जो गाड़ियों में यूज़ होता है? तो मैं उनको क्लियर करना चाहती थी कि उनकी ये कन्फ्यूजन दूर करना चाहती थी कि ये ऐसी शॉप से मिलता है जहाँ ये खुला सर्फ़, नील और खुला साबुन, ब्लीच वगैरह खुली मिकदार में जो आपको मिलता है, तेज़ाब वगैरह मिलता है। ये अक्सर शॉप्स होती हैं, हर मार्केट में होती हैं, तो वहाँ से ये अवेलेबल होता है। ये सर्फ़ बनाने में भी इस्तेमाल होता है और स्पेशली जो एल्युमिनियम के बर्तन होते हैं ना, उनको साफ़ करने के लिए ये ख़ास तौर पे बना होता है और बहुत अच्छे से साफ़ होते हैं और ये वहाँ से मिलता है और बर्तनों के लिए ही ये बनाया जाता है। तो उम्मीद करती हूँ आपकी ये कन्फ्यूजन जो है ये दूर होगी। मैंने वैसे मैसेजेस के रिप्लाई भी किए थे, लेकिन फिर भी बहुत सी बहनें जो है ना बार-बार ये क्वेश्चन पूछ रही थी। तो ख़ैर जी, आज की वीडियो का आगाज़ करते हैं। आज भी मैं आपके साथ कुछ नई-नई टिप्स लेकर आई हूँ। तो सबसे पहले यहाँ पे जब मैं किचन की सफाई कर रही थी तो किचन का दराज़ वग़ैरह उसमें चीज़ें अच्छे से जोड़ के रख रही थी। तो मेरे जहाँ पे रुमाल होते हैं, रोटी लपेटने वाले पौने वग़ैरह जिनको कहते हैं वो, और उसके साथ और नैपकिन वग़ैरह इस तरह की चीज़ें पड़ी हुई थी, तो वो बहुत ज़्यादा मेसी हो रहा था। तो उसको मैंने अच्छे से ऑर्गेनाइज़ करके रखने के लिए मैंने ये पहले भी ऑर्गेनाइज़र बनाने हैं, आपको बताया मैं किस तरह से हम ये शॉपिंग बैग आते हैं इस तरह से। तो ये बहुत ही कारआमद है, हम इनसे बहुत सारे काम ले सकते हैं। तो डिफरेंट किस्म के ऑर्गेनाइज़र बना के इस तरह से, जैसे मैंने ये तमाम नैपकिन बना के इसमें रख दिए हैं। ये मैंने रोटी वाले रुमाल पहले ही ये एक बॉक्स में इस तरह से फ़ोल्ड करके तय करके रखे हुए हैं और ईज़िली हम इनको जो है ना यूज़ कर सकते हैं। तो शॉपिंग बैग के साथ इस तरह से यूज़ कर सकते हैं, हम उसको एक ऑर्गेनाइज़र बना सकते हैं। दूसरे नंबर पे हम ये हमारे शू बॉक्स आते हैं, अक्सर हम नए जूते लेकर आते हैं जब, तो इस तरह से काफ़ी शू बॉक्स होते हैं जो पड़े होते हैं स्पेयर, तो उनका इस्तेमाल करके ये छोटी जो मसाले वाली डिब्बियाँ और मुख्तलिफ होती हैं जो बच जाती हैं, हाफ़ यूज़ होती हैं, हाफ़ रह जाती हैं। तो ये भी बड़ा मेसी हो रहा था, मेरा दराज़ जो था ऐसे इधर-उधर बिखरी हुई थी, तो इनको भी मैंने इसमें इस तरह से जोड़ के रख दिया। आप भी अगर इस तरह से इनको इस तरह से ऑर्गेनाइज़ करके रखें तो एक तो दराज़ बहुत खूबसूरत और लगेगा, आपका कोई किसी किस्म की जो है ना उसमें मेस क्रिएट नहीं होगा। और दूसरे नंबर पर ये छोटी-छोटी जो चीज़ें थी ये मैंने एक बास्केट में जो थी जोड़ के रख दी थी, ताकि इनको बाद में नज़र भी आती रहेंगी। अगर इनकी ज़रूरत पड़ेगी तो पता भी चल जाएगा कि कहाँ पड़ी हुई हैं। अगर बड़े किसी बॉक्स में रखती तो ये बिल्कुल ही अंदर छुप जानी थी, तो इसको छोटी बास्केट के अंदर जो है छोटी चीज़ों को रख दिया था। और शू बॉक्स के अंदर मैंने जो है ना बाकी जितने भी मसाले वाली डिब्बियाँ वगैरह थी वो रख दिया। आप इसको कोई पेपर वगैरह लगा के डेकोरेट भी कर सकते हैं, लेकिन मैंने उसी तरह से सिंपल जिस फ़ॉर्म में था उसी फ़ॉर्म में रख दिया था। और बाकी जो मेरे ये पैकेट थे उसके केचअप वगैरह के और सोया सॉस और सिरका वगैरह की बॉटल थी, वो मैंने इस तरह रख दिया। तो बिल्कुल ये पहले भरा हुआ था, सारी चीज़ें ऐसे बिखरी हुई थी, तो अब बिल्कुल ही इस तरह से ऑर्गेनाइज़ फॉर्म में आ गई थी। तो इसी की सफाई के दौरान ये मुझे कुछ केचअप के पैकेट्स और इस तरह की छोटी-छोटी और सॉसेस के पैकेट जो मिले थे, अक्सर हम बाहर से चीज़ें ऑर्डर वगैरह करते हैं। तो उसके साथ ये इस तरह के पैकेट्स आते हैं और इधर-उधर बिखरे रहते हैं। तो बजाय इसके कि हम इसको या तो ऐसे ही फेंक दें या इसको रखें तो ये इधर-उधर बिखरे रहें। कोई भी, ये मेरे पास एक बॉटल पड़ी हुई थी जिसकी कैप शायद टूट गई है या कहाँ है, नहीं है, विदाउट कैप है। तो मैंने ये जितने भी छोटे पैकेट थे इसमें रख दिए हैं और इसको इस तरह से मैं फ्रिज में महफ़ूज़ कर लूँगी कि बाज़-औक़ात बच्चों के लंच बॉक्सेस में हम कुछ ऐसी चीज़ें बना देते हैं और अगर हम साथ ओपन खुली केचअप डाल के दें तो वो सारी चीज़ ख़राब हो जाती है। तो साथ ये 1-2 पैकेट हम रख के दे सकते हैं ताकि बच्चा जो है ना जो भी लंच बॉक्स लेके जाए वो ख़राब ना होए। नेक्स्ट मेरी टिप थी, ये मेजरिंग कप्स हैं, तो इस तरह से ये मिलते हैं जब, तो ये बिल्कुल एक वायर के अंदर लगे होते हैं और इसको अगर हम वायर निकालते हैं तो ये सारे बिखर जाते हैं। इनको इस तरह से कैसे हम ऑर्गेनाइज़ करें, तो ये अक्सर घर में रिंग्स होती हैं इस तरह से, की चेन रिंग जो होते हैं, अमूमन कहीं न कहीं से आ जाते हैं ये, जैसे 2 अदद रिंग पता नहीं बेटे को कहीं से मिले थे, कहीं गया था, अक्सर कहीं न कहीं से मिल जाते हैं, स्पेयर पड़े होते हैं। तो मैंने ये 3-3 का पेयर बना लिया था ताकि मैं इसको
ہینگنگ فارم میں کسی بھی ہک کے ساتھ ہینگ کر لوں اور ایزیلی جب بھی استعمال کرنے ہو تو ان کو استعمال کر لوں، اور 3 کا پیئر بنا کے میں نے یہ دونوں رنگس اندر سے نکال کے کی چین کے اندر سے تو یہ ڈال لیے تھے، اور اس طرح سے آپ کہیں بھی اس کو ایزیلی جو ہے نا ہینگ کر سکتے ہیں آسانی کے ساتھ، بجائے اس کے کہ آپ اس کو کسی دراز میں رکھیں اور یہ بکھرے بکھرے سے پڑے ہوں اور ایسے سارا وہ میسی سا لگے، تو اس سے بہتر ہے کہ آپ اس طرح سے رنگ ڈال کے اس طرح سے جیسے میں نے چھوٹی چھوٹی چیزیں یہ اس کے ساتھ آرگنائزر کے ساتھ ہینگ کی ہیں، اس کے ساتھ ہینگ کر لیں۔ نیکسٹ میں نے یہ پیسٹ بنا کے رکھی ہوئی تھی لہسن پیسٹ، تو اکثر کیا ہوتا ہے کہ اس کو ہم اس طرح سے اسٹور کرنا چاہتے ہیں کہ ہم کیوب فارم میں زیادہ مقدار میں اگر ہمارے پاس پیسٹ بن جائے تو ہم چاہتے ہیں کہ اس کی کیوبز بنا کے رکھ لی جائیں، اور جب بھی ضرورت ہو تو ایک کیوب نکالیں اور اپنے کھانے میں ایڈ کر لیں۔ لیکن اگر ہمارے پاس کیوب ٹرے نہ ہو تو اس کی کیوبز کیسے بنائی جائیں، تو اس کے لیے یہ زپ لاک بیگ ہوتے ہیں، تو اس میں پیسٹ اس طرح سے ڈال کے اس کو اچھے سے پریس کر لیں، اور کوئی بھی اپنی چھری لے لیں اور اس کی کٹنگ والی سائڈ سے نہیں دوسری سائڈ سے نا اس طرح سے نشان لگا لینے ہیں یہ بیگ کے اوپر، اس کو اس طرح سے نشان لگا کے تو کسی بھی پلیٹ کے اندر رکھ کے یا کسی چھوٹی ٹرے کے اندر رکھ کے تو اس کو فریج میں رکھ دیں، اور جب یہ فریز ہو جائے گی بالکل آپ اس کو نکالیں، اور یہ جہاں جہاں نشان لگے ہوں گے ایزیلی وہاں سے خود ہی یہ ایسے ٹوٹ کے اور کیوبس کی فارم میں آپ اس کو الگ الگ سیپریٹ کر سکتے ہیں۔ آپ کے سامنے یہ میں دیکھ لیں میں نے اس کو فریز کر لیا تھا، اور جہاں جہاں میں نے یہ چھری کے ساتھ اس کی لائنز لگا کے نشان لگائی تھی خود ہی وہاں سے یہ ٹوٹ کے اور یہ کیوبس کی شکل میں بن رہی ہے۔ اب جب بھی ہم کھانا بنائیں گے تو ایک کیوب پکڑیں اور اپنے کھانے میں ایڈ کر لیں، تو اگر آپ کے پاس کیوب ٹرے نہیں ہے تو آپ سمپلی اس طریقے سے کیوبس بنا کے بعد میں اس کو زپ لاک یہ بیگ کے اندر دوبارہ سے اسٹور کر لیں، اور جب بھی آپ کو ضرورت ہو تو ایک کیوب نکالیں اور اپنے کھانے میں ڈال لیں۔ فریز کرنے کا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ آپ کا لہسن پیسٹ جو ہے نا بہت زیادہ دیر تک وہ محفوظ رہتا ہے، زیادہ عرصے تک، کیونکہ اگر ہم نیچے رکھ بھی دینا تو کم مقدار میں ہو تو وہ تو یوز ہو جاتا ہے، لیکن اگر زیادہ مقدار میں ہونا تو بعض اوقات گرین ہو جاتا ہے۔ لیکن میں نے یہ بھی بتایا ہوا ہے کہ گرین ہونے سے بچانے کے لیے بھی جب آپ اس کی پیسٹ بنائیں تو اس میں تھوڑا سا نا آئل ایڈ کر لیا کریں۔ نیکسٹ ٹپ ہے، یہ ہم بریڈ لے کر آتے ہیں تو اکثر 2 یا 3 پیس بچ جاتے ہیں، جیسے میرے گھر میں صرف میری چھوٹی بیٹی بریڈ کھاتی ہے، اگر بڑا پیکٹ لے آئیں تو اس کو 2-3 دن لگ جاتے ہیں، تو اکثر کیا ہوتا ہے کہ جو لاسٹ میں بچ جاتے ہیں وہ اکثر ہارڈ ہو جاتی ہے بریڈ، خشک ہو جاتی ہے کیونکہ اس کی نمی ختم ہو جاتی ہے اور ہارڈ ہو جاتی ہے، اور پھر وہ بناتی نہیں ہے کہ یہ تو جی خشک ہوگی میں نے نہیں اس کو استعمال کرنا، تو اس کو دوبارہ سے ریفریش کرنے کے لیے ایک سمپل سی ٹپ ہے کہ دونوں سائڈوں پہ تھوڑا سا اس کو پانی لگا کے اور کسی بھی کپڑے کے اندر لپیٹ کے 5 منٹ تک جو ہے نا آپ اس کو اس طرح سے پڑا رہنے دیں، اور 5 منٹ بعد جو ہے دوبارہ سے آپ دیکھیں وہ تمام جو پانی ہے وہ یہ بریڈ ابزارب کر لے گی اور بالکل ہی سافٹ ہو جائے گی، ایسے لگے گا کہ جیسے بالکل ابھی یہ بازار سے لے کر آئے ہیں، اتنی سافٹ اور نرم ہو جائے گی۔ آپ اس کو دوبارہ سے اس طرح سے یوز کر سکتے ہیں ریفریش کر کے۔ نیکسٹ میری ٹپ یہ ہے کہ اکثر ہماری چینی کے باکس میں نا چھوٹی چونٹیاں چلی جاتی ہیں، تو چونٹیوں سے محفوظ کرنے کے لیے ہم کیا کریں کہ اس کے اندر تھوڑی سی نا 5 یا 6 عدد لونگ ایڈ کر کے رکھ دیں تو چونٹیاں اس میں نہیں آئے گی، کیونکہ اس کی خوشبو بہت تیز ہوتی ہے اور اس کی خوشبو سے چونٹیاں جو ہیں اس میں داخل نہیں ہوتی ہیں۔ اور دوسرا، اکثر چینی کے اندر جو ہے نمی آ جاتی ہے، تو اس نمی کو دور کرنے کے لیے ایک ٹیشو کو فولڈ کریں اور چینی کے اندر جو ہے رکھ دیں، جتنی بھی نمی ہوگی وہ آپ کے ٹیشو کے اندر ابزارب ہو جائے گی اور چینی آپ کی جو ہے وہ میلٹ نہیں ہوگی۔ تو یہ تھی میری آج کی ٹپس، امید کرتی ہوں آپ کو اچھی لگی ہوں گی۔ اچھی لگی تو میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اچھا سا کمنٹ کیجیے گا، اور جو بھی نئے دیکھنے والے میرے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنا ڈھیر سارا خیال رکھیے گا۔ نیکسٹ ملوں گی نئی ٹپس کے ساتھ، نئے آئیڈیاز کے ساتھ، تب تک کے لیے اجازت چاہتی ہوں جی، اللہ حافظ۔